बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 30 शवाल जुम्मे रात के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ एक कुरानी आयत 10 बार पढ़ के देखेगा। जो शख्स चाहता है कि रातों रात अमीर हो जाए, जो शख्स चाहता है कि रातों रात इसकी तमाम परेशानियों का खात्मा हो जाए, जो शख्स रातों रात रब करीम की रहमतों बरकतों से माला माल होना चाहता है, वो 30 शवाल जुम्मे रात के दिन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील और इसके साथ अल्लाह के 2 इस्माए ग्रामी को बताए गए तरीके तरतीब के साथ पढ़ के देखिएगा। अल्लाह वालों, माह शवाल का महीना बड़ी अजमत और बरकत वाला महीना है और आज इस महीने का आखिरी दिन है। इस महीने को खजाने लूटने का, झोलियां भरने का, फसल काटने का भी महीना कहा जाता है। आज 30 शवाल जुम्मे रात के दिन अगर कोई बंदा खुली आंखों से रब के कमालात को, रब के मोजज़ात को देखना चाहता है तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ के देखिएगा। सिर्फ 10 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने की देर है। आप रब करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसे भी मांगेंगे, रब की जात झोलियां भर भर के नवाजेगी इंशाअल्लाह। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी, वो जो कई सालों से ना मिल सका। आज शवाल की 30 तारीख जुम्मे रात के दिन ये वजीफा सिर्फ 10 बार पढ़ते ही मिल जाएगा। अल्लाह वालों, आप में से बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि हम तस्बीहात पढ़ते हैं, वजीफे भी पढ़ते हैं, अमाल भी पढ़ते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, लेकिन दुआएं हमारी कबूल नहीं होती, हाजात हमारी पूरी नहीं होती, घर के हालात बेहतर होने का नाम ही नहीं लेते। तो ऐसे तमाम अफराद से, तमाम खवातीन और मर्द हजरात से, तमाम बेटियों से, बहनों से, बुजुर्गों से मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आज 30 शवाल जुम्मे रात के दिन ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ के देखिएगा। वजीफे का तरीका बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। अगर आप में से कोई बंदा खुली आंखों से रब की गैबी मदद को देखना चाहता है, आप चाहते हैं कि रातों रात आपके हालात बदल जाएं, रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएं, रातों रात मुश्किलात परेशानियों का जड़ से खात्मा हो जाए, आप जिस तरफ कदम बढ़ाएं कामयाबी मुकद्दर हो जाए, आप जिस चीज में हाथ डालें वो सोना हो जाए, वो जो कई सालों से ना मिल सका। आज 30 शवाल जुम्मे रात के दिन हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 10 मर्तबा पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। मेरे भाइयों, जिसको यकीन नहीं आता वो आज 30 शवाल जुम्मे रात के दिन सिर्फ 10 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ के देखें। आज रब करीम से थोड़ा ना मांगिएगा। लोग कहते हैं कि दुआएं कबूल नहीं होती, मांगने वाला होना तो रब सड़क पे बैठे फकीर को भी बादशाह बना देता है, लेकिन मांगने वाला जब मांगता ही बंदे से है, जब मांगना ही दुनिया वालों से है, तो फिर रब कहता है वो बंदा खुद मेरा मोहताज है, तो इससे मांग रहा है। जब कोई रब के सामने बैठ के गिड़गिड़ा के रब करीम से मांगता है, रब से अपने ताल्लुक को मजबूत बनाता है, रब करीम के सामने झोली फैलाता है, तो रब की जात अर्श इलाही पे बैठे बैठे रहमतों बरकतों के खजाने खोल देती है। अल्लाह वालों, सहाबा कराम की तरफ देख लें, उलमाए कराम की तरफ देख लें, अल्लाह वालों की तरफ देख लें, अल्लाह के वलियों की तरफ देख लें, पैगंबरों रसूलों की तरफ देख लें। जब कभी इन पे बुरा वक्त आता, जब कभी मुश्किलात आती हैं, जब कभी परेशानियां आती, तो वो हमेशा अपने रब के सामने हाथ फैलाते, अपने रब करीम से मांगते, अपने रब करीम से आंखों में आंसू लिए गिड़गिड़ा के रोते और रब की जात बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजती थी। आज हम पे कोई बुरा वक्त आ जाए, हम पे कोई आजमाइश आ जाए, हम पे कोई रुकावट और बंदिश आ जाए, तो हम सबसे पहले लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, दर दर की ठोकरें खाते हैं। जब कहीं से कोई मदद नहीं आती, जब कहीं से कोई खुशखबरी नहीं मिलती, जब हर तरफ से दरवाजे बंद हो जाते हैं, जब कोई रास्ता दिखाई नहीं देता, तो फिर हम थक हार के मसल्ले पे बैठ के रब करीम से मांगना शुरू कर देते हैं। इतने में रब की जात नाराज हो जाती है और इनकी नाराजगी का मतलब है मुश्किलात परेशानियां कभी भी खत्म नहीं होती।
آج اگر آپ رب کی ناراضگی سے جان چھڑا کر ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو ایک بار آپ نے نیت کرنی ہے۔ آج نیت کیجئے کہ مشکلات بھی رب کی طرف سے ہیں، آسانیاں بھی رب کی طرف سے ہیں، اور آج حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ وظیفہ بھی رب کی طرف سے ہے، یہ کلمہ بھی رب کا ہے، قرآن مجید بھی، یہ قرآنی آیت بھی رب کی طرف سے ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا مطلب کیا ہے؟ میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے۔ اللہ is sufficient for us۔ اس لیے بھائیوں میں کہہ رہا ہوں کہ آج شوال کی 30 تاریخ ہے، جمعہ رات کا دن ہے، صرف 10 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے سے آپ کے تمام مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا، آپ کی تمام پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا، آپ کے گھر میں بیٹھی جوان بیٹیوں کے بہترین رشتوں کے اسباب بن جائیں گے۔ وہ بیٹیاں جن کے رشتے آتے ہیں لوگ دیکھ کے چلے جاتے ہیں، نہ رشتہ ہوتا ہے نہ بات بنتی ہے، آج بیٹیاں خود پڑھ لیں، ماں باپ پڑھ لیں، بہترین رشتوں کے اسباب ہو جائیں گے۔ آپ کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، بندشیں ہیں جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، آپ بے حد محنت و مشقت کے باوجود بھی کامیابی مقدر نہیں ہو رہی، تو آج میرے بھائیوں 30 شوال جمعہ رات کے دن صرف 10 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھ کے دیکھیے گا۔ یہ ایک قرآنی آیت تقدیر کے بند تالوں کو کھول دیتی ہے، یہ قرآنی آیت نسلوں کو آباد کر دیتی ہے۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے ساتھ ہی مل جائے گا۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی۔ وہ جو کئی سالوں سے پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، آج صرف 10 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے سے مل جائے گا۔ کیونکہ جب کوئی بندہ دنیا میں بیٹھے ہوئے اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے، تو اللہ رب العزت کی ذات اپنے پیارے حبیب کے وسیلہ جلیلہ سے مانگنے والے کی جھولیاں بھر دیتی ہے۔ رب کی ذات مانگنے والے کو پسند کرتی ہے۔ آپ 30 شوال جمعہ رات کے دن چاہے تو نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر، مغرب، عشاء کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے، جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے 30 شوال جمعہ رات کے دن آپ نے اس وظیفے کو لازمی پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں آپ چاہے دکان پر ہیں، دکان پہ پڑھ لیں، دفتر میں پڑھ لیں، سفر میں پڑھ لیں، جس کو جب جہاں جگہ ملتی ہے، حتیٰ کہ چلتے پھرتے بھی پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ کیونکہ جب کوئی خاص وظیفہ کسی خاص مقصد کے لیے کسی خاص مقام پر کسی خاص دن میں پڑھا جاتا ہے تو اس کی قبولیت پہلے سے 100% بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ کوئی سا بھی درود پاک صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے میں شوال کے مہینے کی خصوصی دعا کروں گا۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے اور ہم سب کی بخشش ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شانی کریمی کا واسطہ آج اپنے پیارے حبیب کے صدقے ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی فرما دے۔ آج جو کوئی گناہ گار ہے، بدکار ہے، سیاکار ہے، تجھ سے تیرے پیارے حبیب کے صدقے گناہوں کی سچی توبہ کرتے ہیں، ہم سب کے گناہوں کی توبہ قبول فرما۔ اے میرے مالک و مولا، بے روزگاروں کو روزگار اور بے اولادوں کو نرینہ اولاد سے مالا مال فرما دے، تنگ دستوں کی تنگ دستیاں ختم فرما دے، رکاوٹیں بندشیں دور فرما دے۔ مولا جو مانگا مقدر فرما، تم نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھے گا، دعا میں آپ کی شمولیت ہو جائے گی۔ اب فوری طور پر
आपने बावजू मसल्ले पे बैठ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सिर्फ एक बार पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा, वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर आपने वजीफे को स्किप या काट के देखा, अमल की कोई खास बात छूट गई, तो वजीफे का फायदा ना होगा। अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद आपने फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लेना है और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा मेरे भाइयों आपने पढ़ना है, वो वजीफा रब करीम के एक नाम का वजीफा है, जिस नाम को पढ़ने वाला रब करीम से जो भी मांगता है मिल जाता है। आपने सबसे पहले नंबर पर रब करीम के एक सफाती नाम या रहीमू को पढ़ना है। या रहीमू, या रहीमू, या रहीमू को पढ़ना है। या रहीमू रब करीम का वो सफाती नाम है कि जब कोई बंदा या रहीमू पढ़ता है, रब को रब की सिफ्त या रहीमू से पुकारता है, तो गैब से रहमतों बरकतों के खजाने खुल जाते हैं। गैब से रिज्क दौलत खुद चल के आती है। गैब से हर मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाता है। आपने सबसे पहले नंबर पर या रहीमू को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। या रहीमू को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है और 11 बार या रहीमू पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। अगर आपने या रहीमू को 11 बार पढ़ते दौरान किसी से बात कर ली या किसी ने आपको बुला लिया, तो मेरे भाइयों वजीफा जाया हो जाएगा। इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि जब भी आप वजीफा करें तो कोशिश किया करें कोई ऐसी तन्हाई वाली जगह हो जहां पे आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। तो अल्लाह वालों, जब कभी आप पे मुश्किल वक्त आ जाए, जब कभी आपकी परेशानियां खत्म होने का नाम ना लें, जिस घर में गुर्बत है, तंग दस्ती है, एक वक्त का खाने को है और दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, बहुत सी बहनें इतनी मजबूर, लाचार, बेबस हैं कि ना किसी से मांग सकती हैं, ना किसी से मदद ले सकती हैं, सिर्फ रब के आसरे पे बैठी हुई हैं। तो आज ही या रहीमू को 11 बार पढ़ के देखिएगा, इंशाअल्लाह अज़ीज गैब से हर मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाएगा। गैब से रास्ते बन जाएंगे, गैब से रब की रहमतों बरकतों से झोलियां भर जाएंगी। या रहीमू को 11 बार पढ़ते दौरान रब करीम से अगर आप 11 हाजात को भी लेके बैठेंगे ना मेरे भाइयों, तो 11 की 11 हाजात आज पूरी हो जाएंगी। 11 बार या रहीमू पढ़ते साथ ही दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है आपने, वो है मेरे भाइयों हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ना है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील यानी मेरे लिए मेरा रब ही काफी है। आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ 10 बार पढ़ना है और जब जब आपकी जुबान से हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निकल रहा हो, आप रोते हुए, तड़पते हुए, सिसकते हुए रब करीम से मांगते चले जाएं। सिर्फ 10 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ते दौरान अगर आप 10 हाजात और 10 ऐसी नामुमकिन हाजात जिसको आप समझते हैं कि ये कभी पूरी हो ही नहीं सकती, पढ़ के देखें, आपकी 10 की 10 नामुमकिन हाजात पूरी हो जाएंगी, 10 ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी, 10 के 10 मकासद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी इंशाअल्लाह। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने वाला जब इस बात का इकरार करता है कि मेरे लिए मेरा रब ही काफी है, तो गैब से रास्ते बन जाते हैं मेरे भाइयों, मुश्किलात हट जाती हैं, परेशानियां खत्म हो जाती हैं, रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाता है। आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 10 बार पढ़ना है और 10 बार हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने आज का तीसरा वजीफा पढ़ना है। आपने तीसरे नंबर पर सूरा इखलास को पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद। मेरे भाइयों, सूरा इखलास वो सूरत है जिसको पढ़ने से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है, जिसको पढ़ने से 300 रिस्क के दरवाजे अल्लाह पाक की जात आपके लिए खोल देती है। तो आपने आज इस सूरा मुबारका को यानी सूरा इखलास को सिर्फ 11 मरतबा पढ़ना है। सूरा इखलास को आप हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, अगर तस्बीह मौजूद है तो तस्बीह के दानों पे पढ़ लें, लेकिन
آپ نے سورہ اخلاص کو 11 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، نہ 10 مرتبہ پڑھنا ہے، نہ ہی 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تعداد میرے بھائیوں جو بتائی جاتی ہے اس کے مطابق پڑھا کریں، کیونکہ تعداد کے مطابق پڑھیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں، اور اللہ والوں نے جس طریقے سے ان وظائف کو پڑھ کے فائدے حاصل کیے ہوتے ہیں، ہمیں بھی اسی طریقے سے اسی تعداد میں پڑھ کے فائدہ حاصل کرنا چاہیے۔ تو آپ نے سورہ اخلاص کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آج کے عمل کا آخری جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اور اس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے۔ آپ نے آخر میں رب کریم کے صرف ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ آپ نے میرے بھائیوں الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ رب کی نعمتوں، رحمتوں، برکتوں سے مالا مال ہونے کے بعد رب کا شکر ادا نہ کریں۔ آج 30 شوال جمعہ رات کے دن جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جائے گا۔ جس گھر میں یہ اعمال پڑھ لیے جائیں گے، اس گھر کے تمام مسائل کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا۔ آج 30 شوال جمعہ رات کے دن صرف اور صرف یہ 4 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے والے کی آج ہر حاجت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آپ نے آخر میں الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی یعنی اے میرے رب تیرا شکر ہے۔ اور جب کوئی بندہ رب کا شکر کرتا ہے، رب کا پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے، رب کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ اور جب کوئی رب کا لاڈلا بن جاتا ہے پھر مانگنا نہیں پڑتا میرے بھائیوں، پھر خود ہی مل جاتا ہے۔ پھر جس چیز میں ہاتھ ڈالو وہ سونا ہو جاتی ہے، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا۔ آج الحمدللہ یا ربی کو 11 بار پڑھتے ہی مل جائے گا۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو 11 بار پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی ایک بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، لیکن صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اور 11 بار الحمدللہ یا ربی پڑھتے دوران نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ 11 بار الحمدللہ یا ربی پڑھنے سے، رب کا شکر ادا کرنے سے، رب کا پسندیدہ بندہ بننے کے بعد اب انعامات لینے کا وقت ہے۔ اب رب کریم سے اپنی خواہشات پوری کرانے کا وقت ہے۔ اب من پسند فیصلے کرانے کا وقت ہے۔ اب ضد کر کے رب کریم سے جو مانگو گے، جتنا مانگو گے، جیسے مانگو گے، غیب سے دیا جائے گا۔ اب ہو سکے تو سجدے کی حالت میں مانگو، آنکھوں میں آنسو لیے مانگو۔ آپ تڑپ کے جو مانگیں گے رب کی ذات غیبی خزانوں سے عطا فرمائے گی۔ اور یہ 4 اعمال بتائے گئے طریقہ ترتیب اور تعداد میں پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، فوری طور پر ہاتھ پھیلا کے مانگتے چلے جائیں۔ رب کریم نے چاہا تو آپ کی آج ہر حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں۔ اور اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میں بار بار یہی کہتا ہوں، کوئی اچھی بات کسی کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ تو میرے بھائیوں، اللہ پاک صدقہ کرنے والے کو پسند فرماتا ہے، صدقہ کرنے والوں کے رزق میں، دولت میں برکت ڈالتا ہے، صدقہ کرنے والوں کی پریشانیوں کو، بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اچھی بات کو لازمی شیئر کیا کرو۔ یہ بات شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔ اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔